अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज कुछ ऐसी बड़ी खबरें आई हैं जिसके बाद शहबाज शरीफ की हुकूमत टिकती हुई नजर नहीं आती। मिसाल के तौर पे इमरान खान ने 8 फरवरी के इलेक्शंस को चैलेंज कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया है। फिर सुप्रीम कोर्ट से ही आज एक बहुत बड़ा फैसला आया है जिसमें 9 मई के केसेस तो आप समझ ले उड़ गए हैं, उनका बेड़ा गर्क हो गया है। इतना बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट की जानब से दिया गया है। ये सारी चीजें बड़ी अहम है, लेकिन इस सारी सूरत हाल में अमेरिका अमेरिका का डोनाल्ड लू जो साइफर में धमकी देता है कि इमरान खान की हुकूमत खत्म की जाए, आज उसने बहुत बड़ा एतराफ किया। डोनाल्ड लू ने यह तस्लीम किया कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन साफ और शफाफ नहीं हुआ, बेजाब्तियां हुई हैं, संगीन नौयत की हुई हैं, इंटरनेट बंद था, पोलिंग के अमल में जो है बेशुमार खराबियां थी और लोगों को डराया और धमकाया गया। उसके बावजूद 6 करोड़ से ज्यादा पाकिस्तानी जो है वो वोट डालने के लिए निकले। हुकूमत जो बनाई गई वो भी जाली हुकूमत है। और उन्होंने कहा कि ये जो आज कांग्रेस का अमेरिकी कांग्रेस की कमेटी का इजलास होने जा रहा है पाकिस्तान के इलेक्शन के हवाले से, पाकिस्तान में जमहूरियत के मुस्तकबिल के हवाले से, उसके अंदर मैं ये सारे मामलात उठाऊंगा। ये बड़ी अहम चीज है कि अमेरिका ने तस्लीम कर। फिर आज अमेरिका के अंदर एक और बहस छिड़ी हुई है कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुआ है ना, और रूस के अंदर जो इलेक्शन हुआ है, जो 5वीं दफा प्यूटन जो है वो सदर बन गया है। यानी प्यूटन को आप समझ लें कि सदर वहां यहां पाकिस्तान के अंदर को 20 वजीर आजम आगे होंगे। प्यूटन तब से सदर है और 5वीं दफा फिर बन गया है। और डिस्कस ये हो रहा है कि पाकिस्तान और रूस के इलेक्शन के अंदर कोई फर्क नहीं है, एक जैसे इलेक्शन है। अच्छा, फिर इससे अहम बात, अमरीकी सफीर की बड़ी अहम मुलाकातें होती हैं पाकिस्तान में, जरदारी से लेकर वजीर खजाना तक, वजीर आजम तक और दीगर अहम जगहों पे मुलाकातें होती हैं। IMF पाकिस्तान को पैसे नहीं दे रहा होता, अचानक खबर आती है कि IMF ने पाकिस्तान को 1.1 अरब डॉलर देने का ऐलान कर दिया। स्टैंड बाय मुआहदा जो उनके साथ है उसकी आखिरी किस्त दी जाएगी। अच्छा, ये सब कुछ हो रहा होता है तो मैंने आपको बताया था कोई खिचड़ी पक रही है, अमेरिका कुछ अचीव करना चाहता है, इसलिए ये है मुलाकातें और ब्लैकमेल करके शर्तें मनवा के उसके बाद ये जो है वो पैसे रिलीज हमें करेंगे। अच्छा, हुआ क्या है, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के 2 सूबों में एयर स्ट्राइक की। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी हुई, उसके जवाब में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर जाके घुस के एयर स्ट्राइक की। और वहां पे अफगान हुकाम ये दावा करते हैं कि हमारे कोई 5 के करीब लोग मारे गए जिसमें खवातीन और बच्चे भी थे, वो मासूम थे, उनका दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक नहीं था। जबकि पाकिस्तान ये कहता है कि हमारे पास इंटेलिजेंस इत्तलात थी, यहां पे हमने हमला किया है। वो लोग पाकिस्तान के खिलाफ, वो जो मीर अली में भी हमला हुआ था। अच्छा, ये सब कुछ होने के बाद ना अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक जंग की सी सूरत हाल है, दोनों मुमालिक में झड़पें हो रही हैं। तो कहीं हम पाक अफगान जंग की तरफ तो नहीं जा रहे? क्या ये हम अपनी जंग लड़ेंगे, अपने मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का सफाया करने के लिए जो अफगान सॉइल हमारे खिलाफ इस्तेमाल होती है, या अमेरिका की ईमा पर, क्योंकि अमेरिका ने भी कहा कि अफगानिस्तान ये हो रहा है वो हो रहा है, कहीं कुछ ऐसा तो नहीं हो रहा। फिर अचानक खबर आती है कि आर्मी चीफ रियाज पहुंचते हैं, सऊदी अरब के कैपिटल, वहां उनकी मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हो जाती है। यह भी अचानक होता है। तो क्या कहीं कोई इंटरनेशनल लेवल पे बड़ी खिचड़ी पक रही है, या शहबाज सरकार को किसी भी बड़े मुल्क ने मुबारकबाद तो दी नहीं है, तो कहीं शहबाज सरकार को कबूल करवाना और वो, यानी एक ऐसी मिक्स अचार बना हुआ है, खिचड़ी बनी हुई है कि जितने सवालात उठाते जाएं, जितने मैं आपके सामने चीजें रखता जाऊं, उतनी ही कम है। बहरहाल मैं जरा आपके सामने कुछ बड़ी खबरें रख लूं, उसके बाद इन सारी चीजों की तरफ आती हैं। जो ब्रेकिंग न्यूज आई है, इमरान खान ने 8 फरवरी इंतखाबात धांधली के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया है। तो मैंने आपको बताया था सरदार तारक जाएंगे और उसके बाद पिटीशन आ जाएगी। पिटीशन जरा देर से आई, सरदार तारक को गए हुए 1 हफ्ता हो गया है, लेकिन बहरहाल पिटीशन आ गई है। आईनी पिटीशन सीनियर कानूनदान हामिद खान की जानब से दायर की गई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर मुश्तमिल जुडिशल कमीशन तश्कील देने की इस्तदा की गई है। और कल एक फैसला आया था PB50 का, बलोचिस्तान का वो हल्का जहां से 99% टर्न आउट था, उसके इलेक्शन कलदम हो गए थे। तो लिहाजा एक प्रेसिडेंट हमारे सामने इस तरह का सेट हो चुका है। अच्छा, जरा 9 मई के मैं केस की आपके सामने बात कर लूं, क्योंकि ये बहुत बड़ा केस है। जब कोई बड़ी अदालत इस हवाले से रिलीफ देती है ना, फिर छोटी अदालतों को रिलीफ देना पड़ जाता है।
ذرا خبر سنیے، 9 مئی ضمانت کیس مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات کیوں لگائی گئی؟ جسٹس جمال خان مندوخیل۔ تو یہ جسٹس جمال خان مندوخیل نے پوچھا کیوں لگائی گئی؟ اچھا، ملزمان نے آئی ایس آئی کیمپ پر حملہ کیا، وکیل پنجاب حکومت نے کہا کیونکہ آئی ایس آئی کے کیمپ پہ حملہ ہوا تھا اس لیے دہشت گردی کی دفعات لگائی گئی تھی۔ اچھا، آپ کو پھر علم ہی نہیں کہ دہشت گردی ہوتی کیا ہے؟ یہ جج صاحب نے کہا آپ کو پھر پتہ ہی نہیں کہ دہشت گردی کس کو کہتے ہیں؟ دہشت گردی ثانیہ آرمی پبلک سکول پشاور اور کوئٹہ کچہری میں ہوئی تھی، ریلیاں نکالنا کہاں سے دہشت گردی ہو گئی؟ یہ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ یہ ریلیاں نکالنا بھی دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے، آپ کو پھر پتہ ہی نہیں ہے کہ دہشت گردی کہتے کسی ہیں۔ اچھا پھر خبر سنیے، سپریم کورٹ نے ثانیہ 9 مئی کے 5 ملزمان کی ضمانت منظور کر لی، پولیس اور استغاثہ کی ناقص تفتیش پر سرزنش۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارک دیے، کیا ریلی نکالنا یا سیاسی جماعت کا کارکن ہونا جرم ہے؟ کیا ایک ہیڈ کانسٹیبل کے بیان پر سابق وزیر اعظم کو غدار مان لیں؟ خدا کا خوف کریں، یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ ملزمان کے خلاف کیا شواہد ہیں؟ کیا سی سی ٹی وی کیمروں سے شناخت ہوئی؟ جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے پوچھا کیا سی سی ٹی وی سے شناخت ہوئی ہے ملزمان کی؟ حمزہ کیمپ سمیت دیگر مقامات کے کیمرے مظاہرین نے توڑ دیے تھے۔ یہ تفتیشی افسر نے کہا کیمرے ہی ٹوٹ گئے تھے، اس کا مطلب ہے ملزمان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں، صرف پولیس کے بیانات ہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل اور انہوں نے ضمانت دے دی۔ تو لہٰذا 9 مئی کے حوالے سے عمران خان کا جو موقف تھا آج سپریم کورٹ میں اس کی تائید ہو گئی ہے۔ پھر عدت کے دوران جو نکاح والا کیس ہے آج اس پہ بھی سماعت ہو رہی ہے، انیشل آج ہوئی ہے سماعت، اس کا تھوڑا بہت احوال بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ہائی کورٹ میں سائفر پر روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو رہی ہے، اس عدالت میں بھی سماعت ایسے ہو۔ بیرسٹر سلمان صفدر کی استدعا، رضوان عباسی کے معاون وکیل آئے تھے اور انہوں نے بتایا کہ آج بحث کریں گے، آپ جلدی آ گئے۔ جج شاہ رخ ارجمند، یعنی یہ جو وہ جج ہیں جو عدت والے کیس کی اپیل سن رہے ہیں۔ اچھا، عدت کیس میں سردی میں ہم نے اوور کوٹ اور مفلر پہنے ہوئے تھے، ہم نے بے نظیر اجمل قصاب اور ممتاز قادری کا کیس دیکھا ہے، اس طرح سے جلدی کسی کیس میں نہیں دیکھی گئی۔ یہ کیس اتنا کمزور ہے کہ ابتدائی دلائل میں ہی کیس ختم ہو جائے گا۔ 200 کیسز میں سے یہ ایک ایسا غیر اخلاقی کیس تھا جس سے بانی پی ٹی آئی کو دلی صدمہ پہنچا۔ سلمان صفدر صاحب نے استدعا کیا کہ اس کو تیزی سے چلایا جائے، یہ ایک ایسا کیس ہے جو ذاتی نوعیت کا تھا، بدنام کرنے کے لیے عمران خان کو۔ اور سائفر کی بھی ہائی کورٹ کے اندر اگر روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو رہی ہے تو یہ تو جو ہے لوور کورٹ ہے، یہاں پہ بھی روزانہ کی بنیاد پر کیس ہونا چاہیے، سماعت ہونی چاہیے، تاکہ یہ مقدمہ تیزی سے جو ہے وہ منطقی انجام کی طرف جائے۔ اور آج آپ کو پتا ہے ایڈوکیٹ جنرل نے سائفر کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش ہونا ہے۔ پھر آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک اور بڑا حکم آ گیا، یہ بھی ایک دبنگ فیصلہ ہے، یہ بھی ذرا سنیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے اڈیالہ جیل حکام کو تنبیہ کی ہے کہ عمران خان کی وکلا سے آج بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے طے شدہ ہفتے میں 2 دن بھی ملاقات لازمی کرائیں۔ اگر عدالتی آرڈر کی خلاف ورزی کی گئی تو توہین عدالت کا شو کاز نوٹس جاری کریں گے۔ اور آگے سنیں، اور توہین عدالت کی وہ کاروائی مہینوں کے لیے نہیں چلے گی، ایسے نہیں ہوگا شو کاز جاری کر دیں گے اور کاروائی نہیں، مہینوں تک نہیں چلے گی، بلکہ ہم ایک ہی ہفتے میں فیصلہ کریں گے، لٹکا دیں گے ہم آپ کو اگر عمران خان سے ملاقات نہ کرنے دی گئی۔ یہ جسٹس ارباب طاہر صاحب نے فیصلہ دیا ہے۔ اچھا، آج سپریم کورٹ کے اندر ذرا ایک لطیفہ بھی سن لیں۔ سپریم کورٹ میں تمینہ دولتانہ کی اپنے حلقے میں دوبارہ ووٹوں کی تصدیق کے لیے درخواست پر سماعت، سپریم کورٹ نے اپیل غیر مؤثر ہونے پر نمٹا دی۔ اب کیوں نمٹا دی؟ ذرا وجہ سنیے۔ تمینہ دولتانہ نے 2018 کے انتخابات میں ووٹوں کی تصدیق کے لیے اپیل دائر کی تھی، یعنی 2018 میں اپیل دائر ہوئی تھی، سماعت آج ہو رہی ہے جب اگلا الیکشن بھی مترازع قوم کے سامنے آ گیا۔ اگر اس طرح کے کیسز کی اس وقت سماعت ہو جاتی تو آج یہ نوبت نہ آتی۔ پی ٹی آئی کے جناب مراد سعید سے لے کر اعظم سواتی تک، اور اعظم سواتی سے لے کر پھر جناب آپ کے خرم ذیشان تک، ان کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ مسترد کر دیے گئے۔ کہا گیا ہے کسی نے ایسٹ ظاہر نہیں کیا، کسی نے کہا کہ کوئی مفرور ہے، تو یہ بھی ایک پی ٹی آئی کے لیے بڑا جھٹکا ہے کہ مراد سعید، اعظم سواتی اور جو ہے وہ آپ کے خرم ذیشان وغیرہ پر جو ہے وہ اعتراض لگ گیا ہے، سینٹ کے الیکشن وہ نہیں لڑ سکتے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی نے 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے جو جے آئی ٹی تشکیل دینے کی درخواست کی تھی نا پشاور ہائی کورٹ سے،
आज वो वापस ले ली गई है पीटीआई की जानब से और कहा गया है कि सूबाई हुकूमत के पास इख्तियार है जुडिशल कमीशन बनाने का, तो अब सूबे में पीटीआई की अपनी हुकूमत आ चुकी है, तो इसलिए वो वापस ले रहे हैं। अच्छा, फिर आज काजी साहब ने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए। ये जो फौज के हवाले से शुहदा का जो नाम इस्तेमाल किया जाता है, फ्रंट पे उन्हें रखा जाता है। एक केस था जो है सुप्रीम कोर्ट में, रेवेन्यू एम्प्लॉइज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की जमीन को बैरिया टाउन में जम करने के खिलाफ केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने डीएचए के वकील से सवाल किया, डीएचए की कानूनी हैसियत क्या है। वकील ने बताया, डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी 2005 में सदारती आर्डर के तहत कायम हुई। डीएचए शुहदा के वुरसा और जंग में होने वाले जख्मियों को प्लाट्स देती है। यानी डीएचए जो है ना, वो शुहदा के लिए है, जख्मियों के लिए प्लाट्स दिए जाते हैं। चीफ जस्टिस ने डीएचए के वकील से मुखातब होकर ऑब्जर्वेशन दी कि प्लीज झूठ बोलना छोड़ दें, पैसा कमाना है तो कमाएं, शुहदा की तजलील मत करें। आप शुहदा के नाम के पीछे छुपकर धंधा चला रहे हैं, शुहदा का नाम इस्तेमाल करके उनके पैसे पर उनके नाम पर पैसा बना रहे हैं। आप उनकी इज्जत ना करें, हम शुहदा की इज्जत करेंगे। कितना रस निकालेंगे शुहदा के नाम का, ये खेल हमने बहुत बार देखा है। तो काजी साहब भी मान गए कि ये बेसिकली शुहदा शील्ड के तौर पे सामने रखे जाते हैं और पीछे से पैसा बनाया जाता है, खेल खेला जाता है। तो ये सारा तमाशा। बहरहाल काजी साहब को फिर भी गैरत नहीं आएगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।